अहमदुल्लाहि व तौफ़ीक़ी वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या मुहम्मदर रसूलुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाहा ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। इस राहे वफ़ा पे चलने वाले अनथक सुबह शाम साथ चलने वाले साथियों और हर मौसम की परवाह न करते हुए हिद्दत, शिद्दत, बरूदत, ठंडक, गर्मी, बारिश की तूफ़ानों को उबूर करते हुए अल्लाह के घर को और ज़िक्र की मजलिस को आबाद करने वाले हम सफ़र अहले वफा साथियों, अल्लाह आपके इल्म अमल फ़िक्र व नज़र दुनिया आखिरत में बरकतों को हर लिहाज से पेश पेश फरमाए। आज का हमारा मजलिस ज़िक्र दरसे तसव्वुफ़ में जो दरसे मसनवी का एक पहलू है, उसमें ये है कि हम कुरान और हदीस मुबारक के साए में मौलाना जलालुद्दीन आरिफ रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की नसीहतों को सुनेंगे कि वो नसीहतें कि एक आदमी अगर दूसरे को बदलना चाहता है तो कैसे बदले। अगर आदमी किसी दूसरे को बदलना चाहता है, आजकल का दौर है खामद बीवी को बदलना चाहता है, वालिदैन मिल के औलाद को बदलना चाहते हैं, एक ख़ानदान मिल के दूसरे ख़ानदान को बदलना चाहता है, तो कैसे बदले। उसका सुनहरी उसूल अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बयान फरमा दिया। सूरह राद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाहा ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन, अल्लाह ऐसी कौम को नहीं बदलता, हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम, यहाँ तक कि वो कौम अपने आप को न बदल दे। इसको एक इब्तिदाई और बुनियादी मिसाल से हम इस तरह समझते हैं कि अगर आप किसी दिया को, किसी शमा को, किसी कैंडल को रोशन करना चाहते हैं तो किससे रोशन करेंगे? जो पहले से रोशन होगी तो उससे फिर आगे आप जितना मर्जी ये चिराग जलाते जाएं। शमा का रोशन होना, लाइटर से पहले लाइट का निकलना, शोले का निकलना ये ज़रूरी है, और फिर उसके साथ आप जितनी शमएं जलाते चले जाएं, जितनी कैंडल्स जलाते चले जाएं, वो जलती हुई सबको रोशन करती जाएगी।
تو ایک بنیادی اصول ہمیں مل گیا کہ اگر دوسرے کو روشن کرنا ہے، اندھیرے کو روشنی میں بدلنا ہے، تو پھر کیا کرو کہ تم نے جو چیز ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے اسے پہلے روشن کرو، تاکہ تمہیں جہان بھی روشن نظر آئے۔ ہم اپنا لباس بدلتے ہیں، عمامہ بدلتے ہیں، پگڑی بدلتے ہیں، رنگ بدلتے ہیں، جبہ بدلتے ہیں، چادریں بدلتے ہیں، کئی چیزیں بدلتے ہیں، لیکن ہم اپنے ظاہر کو بدلتے ہیں، باطن کو نہیں بدلتے۔ ظاہر پر نظر دیکھنے والوں کی ہے، آپ کی ہے، میری ہے، بچوں کی ہے، بیوی کی ہے، خامند کی ہے، رشتہ داروں کی ہے، یہ یعنی آؤٹ سائڈ پر نظر۔ اور ہم لباس جو قیمتی ہوتا ہے وہ کس کے لیے پہنتے ہیں؟ میرا ایک سمپل سوال ہے کہ جتنی اچھی مجلس ہوگی ہم اتنا اچھا لباس پہن کے جائیں گے۔ اگر یقین نہیں آتا تو میرے اگلے جملے کے بعد شاید کہ آپ کو یقین ہو جائے، جب آپ آرام کرتے ہیں، سوتے ہیں، جب آپ سونے کے موڈ میں ہوں، آرام کے موڈ میں ہوں، تو وہ لباس آپ کا اپنا لباس ہے، وہ لباس آپ کا اپنا ہے۔ اس میں پھر سوٹ بوٹ، ٹائی، جبہ کبہ، دستار کچھ بھی نہیں، آپ کا وہ لباس ہے۔ یہ جتنا بھی آپ پہن رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے پہن رہے ہیں، تو لوگوں نے آپ کو کہہ دیا آپ کا لباس خوبصورت ہے، تو لباس کی قیمت پوری ہو گئی۔ لیکن آپ یہ بتائیں کہ آپ کے دو حصے ہیں باڈی کے، ایک انٹرنل اور ایک ایکسٹرنل، ایک آؤٹ سائڈ اور ایک ان سائڈ، ایک ظاہر ہے اور ایک باطن ہے۔ جن لوگوں نے تمہیں دیا کچھ نہیں، نہ کسی نے تمہیں آنکھ دی، نہ کسی نے تمہیں کان دیا، نہ کسی نے تمہیں دانت دیا، نہ کسی نے تمہیں زبان دی، کوئی چیز ان میں سے تمہیں کسی نے دی نہیں، ان کے لیے تم بہت کچھ کر رہے ہو۔ جس نے تمہیں سانس دیا، جس نے تمہیں ماں کے پیٹ کے اندر غذا دی، جس نے چاروں دروازے بند اور 3 حصوں کے اندر، اندھیروں کے اندر تم موجود تھے، تو وہاں تمہارے لیے روشنی کا اس نے بندوبست کیا، وہاں تمہارے لیے سارے دروازے بند اور آکسیجن کا بندوبست کیا۔ اور اسی لیے مسلم شریف کی حدیث مبارک بھی ہے، ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا الى اجسامکم، اللہ کی نظر تمہاری صورت کی طرف نہیں ہوتی، جسے تم بناتے ہو، جسے تم سجاتے ہو، جسے تم دوسروں کے سامنے پیش کرتے ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نظر اس پر نہیں ہے۔ لا ينظر الى صورکم ولا الى اجسامکم، اس کی نظریں تمہارے جسموں اور صورتوں کی طرف نہیں ہیں، لیکن ينظر الى قلوبکم، اس کی نظر تمہارے دل پر ہے۔ اور دوسری روایت میں ہے الى قلوبکم واعمالکم، کہ تمہارے دل پر ہے کہ جو عمل تم کر رہے ہو اس کے اندر تم کس کے لیے آؤٹ پٹ کر رہے ہو، وہ کس کے لیے کر رہے ہو۔ یعنی دوسری، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیت پہ ہے۔ اب یہاں بدلنے کا اصول ذہن میں رکھیں کہ اپنے آپ کو بدلیں۔
मुआशरा बदलता चला जाएगा। आपने कपड़े बदले, लोगों ने अल्फाज बदल दिए। आपने कपड़े बदले, लोगों ने, किसी ने कहा वो पहला सूट, इट वॉज वेरी नाइस, ये भी अच्छा है, दिल तोड़ते नहीं है, ये भी अच्छा है, लेकिन वो वाला परफेक्ट, खूबसूरत था। लेकिन लिबास बदले, लोगों के अल्फाज बदले। अगर तुम अपने अंदर को बदलोगे तो लोगों के अंदर बदल जाएंगे। अब इसके लिए मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह यहां से वो किस्सा शुरू फरमाते हैं, हमें समझाने के लिए एक मिसाल देते हैं कि एक शख्स ने दूर से देखा कि थोड़ी सी जगह बुलंद थी, यानी हिल थी, छोटी सी जमीन हमवार थी, ग्राउंड था, और उसमें थोड़ी सी फील्ड में जगह उभरी हुई थी, और उसके ऊपर घास सब्जा ये लगा हुआ था और बड़ा खूबसूरत दिखाई दे रहा था। इस बंदे ने कहा इस जमीन को छोड़कर वहां थोड़ा सा ऊंची जगह पे जाके बैठता हूं, ताकि कुछ न कुछ फूल भी नजर आते हैं, और वहां बैठूंगा तो ज्यादा सब्जा है, ज्यादा खूबसूरती होगी। फरमाते हैं वहां पहुंचा, जैसे ही उसने अपने बैठने के लिए हाथ मारे उसने, तो अंदर से बदबू आनी शुरू हो गई। अंदर से फिर देखता है, हाथ मारता है तो बदबू आती है। किसी ने कहा क्यों परेशान है? उसने कहा समझ नहीं लगती, ऊपर से बड़ी खूबसूरत है और यहां बैठने के लिए आया हूं, तो यहां ये बदबू कैसी है? उसने कहा जो जगह तूने पसंद की है बुनियादी तौर पर ये कौम की रबश का, गलाजत का ढेर है, ये गलाजत का, गंदगी का, रबश का ढेर है। और बारिश आई और उस रबश में से, उस गलाजत में से, उस गंदगी में से घास वगैरह निकलनी शुरू हो गई और कोई ना कोई चीजें उभरी और दूर से खूबसूरत नजर आई। तो फरमाया कि देखो कि गलाजत के ऊपर अगर कोई सब्जी आ जाए तो बंदा नजर से धोखा खा सकता है, लेकिन मजलिस में जाके बैठेगा तो उसकी अच्छाई और बुराई, खुशबूदार और बदबू का पता चल जाएगा। अब यहां से ये चीज है कि सिर्फ देखने में नहीं है, देखने में नहीं है, धोखा ना खाना देखने में, लिबास, जुब्बा, कुब्बा, इससे धोखा ना खा जाना, बल्कि कुछ पास बैठना, उठना, चलना, लेन देन करना, गपशप करना, फिर तुम्हें पता चलेगा कि इस शख्स की असलियत क्या है, खुशबूदार है या बदबूदार है। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह यहां जाकर इब्तिदा फरमाते हैं। आप इब्तिदा फरमाते हैं और इब्तिदा फरमाते हुए आप इरशाद फरमाते हैं, मोमिना आईनाए यकदीगरंद, मोमिना आईनाए यकदीगरंद, ई खबर रा अज पैगंबर आवरंद। वो फरमाते हैं कि सुन, मोमिन को जिस वक्त देखता है ना, अच्छा लगे या बुरा लगे, खूबसूरत लगे या बदसूरत लगे, जैसा भी लगे, दूसरा मोमिन तेरा आईना है। फरमाते मैंने नहीं कहा, क्या फरमाते हैं, मैंने ये नहीं कहा कि मोमिन का आईना है, मैंने नहीं कहा। वो फरमाते हैं ई खबर रा अज पैगंबर आबुरंद, ये तो नबी अलैहिस्सलाम का फरमुदा है, ये तो नबी अलैहिस्सलाम का फरमाया हुआ है कि आपने क्या इरशाद फरमाया, अल मुमिनु मिरअतुल मुमिन, मोमिन का आईना होता है। अब तू अपने आप को देख, मैं अच्छा हूं, अगर तुझे दूसरे अच्छे लग रहे हैं तो समझ जा तू अच्छा है। अगर तुझे दूसरों से प्यार है
تو سمجھ کہ تیرے اندر پیار ہے، کیونکہ دوسروں سے ریفلیکٹ ہو کر تجھے واپس آ رہا ہے، دوسروں سے تجھے واپس ہو کے آ رہا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اوپر دیکھا تو نیچے سے بدبو شروع ہو گئی، دوسرے قریب آئے اور آتے ہی مجلس میں بیٹھے تو اس کی ایسی کی تیسی، اس کی ایسی کی تیسی، اس نے ایسا کیا، اس نے ایسا کیا۔ نہیں نہیں، ایسی بات نہیں۔ اگر اس کے اندر پیار ہے تو سب کو پیار کی نظر سے دیکھے گا، محبت ہے تو محبت کی نظر سے دیکھے گا۔ کیوں؟ کہ یہ فرمان رسول ہے کہ المؤمن مرآۃ المؤمن، کہ مومن مومن کا آئینہ ہوتا ہے۔ اللہ